सारे नबियों की सबसे बड़ी मेहनत, सबसे बड़ी ताकत इसी चीज पर खर्च हुई कि इन्ना लिहाज़ल खल्क खालिक, इस कायनात का एक खालिक है, उसका कोई शरीक नहीं, उसका कोई सानी नहीं, वो तन्हे तन्हा बादशाह है, वो वहदहु ला शरीक। बिस्मिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे भाई और दोस्तों, मोहतरम बुजुर्गों, माओ बहनों, मैं हकीम उमर फ़ारूक हुसैनी उमर दवाखाना साहिवाल से। मेरे भाई और दोस्तों, आज मैं आपको सफूफ ऊंट कटारा के बारे में बताऊंगा। ये जिगर के लिए, मैदे के लिए, और दवाइयाँ खा खा के जिगर ख़राब हो गया, जिस्म फूला फूला सा रहता है, जिस छाती पे बोझ सा रहता है, और खाना खाने के बाद खट्टी खट्टी डकारें आती हैं और खाना जल्दी हज़म नहीं होता। 3-4 घंटे 5 घंटे खाना खाने के बाद छाती पे वज़न रहता है, और या अल्कोहल पीने वाले, शराब पीने वाले, या कोई नशीली दवाइयाँ लेने वाले, और जिसकी वजह से उनका जिगर ख़राब हो गया, जिगर के अफ़आल ख़राब हो गए, जिगर का वो निज़ाम ख़राब हो गया जो ग़ज़ा को सेहत में तब्दील करता है। उसके लिए इंतहाई मुजर्रब चीज़ है, इंतहाई फ़ायदेमंद चीज़ है। नशे वाली गोलियां खाने वाले, या दवाइयां, मेडिकल की दवाइयां बहुत ज़्यादा खाली हैं, जिसकी वजह से जिगर में वरम आ गए, जिगर कमज़ोर हो गया, ताज़ा खून, नया खून नहीं बन रहा, और SGPT ऊपर चली गई है, और ALT और ये निज़ाम ऊपर चला गया, और जो जिगर है वो काम सही नहीं कर रहा, और बंदा थका थका फील करता है, बुझा बुझा फील करता है, ताज़ा खून नहीं बनेगा, ताज़ा निज़ाम नहीं होगा, तो बंदे के जिस्म में कमज़ोरी, हड्डियों में कमज़ोरी, पूरा जिस्म वीक हो के रह गया। और ग़ज़ा खाने के, अच्छी से अच्छी ग़ज़ा भी खा ली है, तो इधर बोझ, थकावट सी, ज़हनी टेंशन, डिप्रेशन, उसके लिए इंतहाई मुजर्रब चीज़ है। मैदे के लिए फ़ायदा है, भूख लगाएगा, भूख को बढ़ाएगा, और आपके जिगर के अफ़आल को ठीक करेगा। और आपका जिगर जब ठीक होएगा तो ये क्या होगा कि ग़ज़ा को सेहत में तब्दील करने के लिए जिगर का बहुत बड़ा किरदार है। और ये ऊंट कटारा अल्लाह ने बड़ी नेमत वाली जड़ी, इसमें सेलिमरीन होती है जो जिगर के अफ़ाल को, टूटे फूटे अफ़ाल को बेहतर, और कैंसर भी है, अगर यहाँ तक लिखा हुआ है कि कैंसर के मरीज़ भी है ना जी, वो भी इसको यूज़ कर, जिगर के कैंसर के मरीज़ हैं और पानी पड़ गया है, वो भी यूज़ करें तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से अल्लाह उनको अफादियत देते हैं। दूसरी बात यह है, पीला जरकान है, छोटे मोटे थोड़ी बहुत जिगर में गर्मी आ गई, पीला जरकान है, ये मामलात भी इससे ठीक होंगे, और आपका जिस्म पूरा तंदुरुस्त, पूरा सेहतयाब हो जाएगा। और इसका मिजाज गर्म खुशक है, दर्जा सोम में, और ये हमारी पैकिंग होती है 200 ग्राम की, और ये 3 महीने चलनी है आपकी। और 3 महीने ये मुसलसल यदि आधा चम्मच चाय वाला सुबह और आधा चम्मच शाम को लेंगे, 3 महीने का मुकम्मल इसका कोर्स है। हेपेटाइटिस सी के लिए, हेपेटाइटिस सी है, काला जरकान जिसको, उसका मुकम्मल कोर्स है। या जिगर में वैसे वरम, जिगर वैसे कमज़ोर आ गया, या नशीली चीज़ें इतनी ली, शराब इतनी पी ली कि जिगर डैमेज हो गया, ये 3 महीने का कोर्स मुकम्मल 10,000 रुपये में है। और चाय वाला चम्मच आप सुबह लेंगे नाश्ता करने पर, और चाय वाला चम्मच आप शाम को लें। 3 टाइम भी आप ले सकते हैं, सुबह दोपहर शाम ही, चाय वाला आधा चम्मच, और 2 टाइम भी आप ले सकते हैं। अगर ज़्यादा मसला है, इधर बोझ बना रहता है, इधर परेशानी, इधर वसवसा सा रहता है हर टाइम, और खाना खाने के बाद खट्टी डकारें आती हैं, खाना जल्दी हजम नहीं होता, और ये पित्ते के लिए भी फ़ायदेमंद है, जो पित्ता ना जी, उसके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। किसी भाई को ज़रूरत हो तो कॉल और व्हाट्सअप नंबर ऊपर आ रहा है, कॉल करें, व्हाट्सअप करें, TCS के ज़रिए, लेपर्ड के ज़रिए, पोस्ट ऑफिस के लिए दवाई 2 दिन के अंदर अंदर आपको आपके घर में मिल जाएगी। ये खुद भी बनाना चाहें तो उसका नुस्खा मैं आपको बता देता हूँ। ऊँट कटारा आपने लेना है 1 किलो, थोड़ी मकदार में बता रहा हूँ, हम तो ज़्यादा मकदार में बता रहे हैं, 1 किलो, और उसको आपने अरके गुलाब और अरके कासनी में भिगोना है, ठीक है जी। और भिगो कर आपने उसको खुश्क कर लेना है। खुश्क करने के बाद उसकी पसवाई कर लें ऊंट कटारा की, और फिर दोबारा उसको आपने अरके गुलाब और कासनी के अरक में आपने फिर भिगोना है, और फिर खुश्क करना है। 3 दफ़ा ये प्रोसीजर आपने करना है, और 3 दफ़ा प्रोसीजर करने के बाद फिर आप इसको पीस लें। इसका पाउडर बनाने जितना बारीक होता है, और ये पाउडर इस तरह की शक्ल ले लेगा, और आप लेंगे चाय वाला आधा चम्मच सुबह, दोपहर और शाम को। अगर हमसे मंगवाना चाहें तो 3 महीने की पैकिंग 10,000 रुपये की होती है। मुकम्मल जिगर के अवार, सेहतमंद जिगर हो जाएगा, मुकम्मल जो आपके जिगर के अमराज हैं वो ठीक हो जाएगा। हेपेटाइटिस C है, हेपेटाइटिस A है, B है, जो भी है जिगर की बीमारियां हैं
اور اس کے لیے انتہائی، اور خوراک ہضم نہیں ہوتی، خوراک کھانے کے بعد سینے پہ بھاری پن آ جاتا ہے، بوجھل پن آ جاتا ہے، اس کے لیے انتہائی مجرب چیز ہے۔ کال واٹس ایپ نمبر اوپر آپ منگوا سکتے ہیں۔ تو میرے بھائی اور دوستو، اکثر مرد اپنے آپ کو کمزور کر بیٹھے، اپنے آپ کو ویک کر بیٹھے، ہاتھ رسی کر کر کے، مشت زنی کر کر کے اپنے آپ کو کمزور کر لیا اور شادی کے قابل نہیں رہے، شادی ہو جائے تو اولاد نہیں ہوتی۔ ایسے مردوں کے لیے ہمارا 50 دن والا کورس ہے۔ جو زیادہ کمزور ہے ان کے لیے 50 دن والا کورس ہے، 30,000 روپے کی دوائی ہے، 10% ڈسکاؤنٹ ہے، 27,000 روپے میں۔ اگر زیادہ کمزور نہیں ہے بندہ تو اس کے لیے ہمارا 40 دن والا کورس ہے، 11,000 روپے کا ہے، 10% ڈسکاؤنٹ ہے، وہ مل جائے گا آپ کو 10,000 روپے میں۔ اور اسی طرح ہمارا 60 دن والا کورس ہے 18,000 روپے کا، 2 کلو والا، اور 10% ڈسکاؤنٹ کے ساتھ آپ کو 16,500 روپے کا مل جائے گا۔ اسی طرح میری بیٹیاں، میری بہنیں بایا بادی کھٹی چیزیں کھانے کی وجہ سے لکوریا کی شکار ہو جاتی ہیں، ہڈی کا روغن، پیشاب کے راستے باہر آنا شروع، تھکی تھکی فیل کرتی ہیں، بجھی بجھی فیل کرتی ہیں، اور چہرے پہ پمپل، دانے، سیاہیں آ گیا۔ ایسی میری بیٹی، میری بہنوں کے لیے ہمارا مجون نساء اور زعفرانی کیپسول 7,000 روپے کی پیکنگ ہے، 2 مہینے کی۔ اگر زیادہ ہی عورت کمزور ہوگی، عمر بھی زیادہ ہوگی، لکوریا بھی زیادہ ہو گیا اور کافی وقت گزر گیا، تو ڈبل کیپسولوں کے ساتھ 15,000 روپے کی پیکنگ ہے۔ اور یہ اونٹ کٹارا سفوف جو ہے، یہ بھی عورتوں کے لیے انتہائی مجرب چیز ہے، شبابیت کے لیے۔ چہرے پہ شبابیت آ جائے گی، چہرے پہ رونق آ جائے گی، اور آپ کا نیا تازہ خون بنے گا، سارے جسم پر شدابیت آ جائے گی۔ یہ اونٹ کٹارا بھی اسی چیز کے لیے ہے۔ تو جن کے گھر میں اولاد نہیں ہے، مرد 50 دن والا کورس کرے، عورت مجون نساء اور زعفرانی کیپسول کھائے جو میں نے ابھی بتایا، اور دونوں اکٹھے کھائیں، انشاءاللہ دوائی کے دوران ان کے گھر میں خوشی آ جائے گی۔ تو میرے بھائی اور دوستوں، قبض کی دعا، ہیپاٹائٹس سی کی دعا، خارش کی دعا، اور گردے کی درد کی دعا، اور جسم میں درد اور سکون کی دعا، یہ 5 قسم کی دوائیاں ہماری بالکل فری ہیں، فی سبیل اللہ ہے۔ کسی میرے بھائی بہن کو ضرورت تو منگوا سکتا ہے۔ تو میرے بھائی اور دوستوں، یوٹیوب پر حافظ حکیم عمر فروغ ٹی وی لکھیں، میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، گھنٹی کا بٹن بھی دبائیں، لائک شیئر بھی کریں، ٹویٹر، انسٹاگرام اور فیس بک پہ آپ مجھے فالو کر سکتے ہیں۔ تو میرے بھائی اور دوستو، اللہ نے ہمیں اس دنیا میں بہت تھوڑے سے وقت بھیجا ہے، ہم یہاں ہمیشہ نہیں رہنے آئے، ہم تو یہاں موت کی تیاری کے لیے آئے ہیں، موت کے راہی ہیں، ہم سب موت کے مسافر ہیں۔ تو میرے بھائی اور دوستو، اللہ کے احکامات اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزاریں۔ اللہ کے احکامات اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقے کیا ہے؟ نماز کی پابندی ہو، قرآن کی تلاوت ہو، بہترین مسلمان وہ ہے، میرے نبی نے فرمایا، جس کا زبان کا بول میٹھا ہے، بہترین مسلمان وہ ہے جس کا زبان کا بول اچھا ہے۔ میرے نبی نے فرمایا، بہترین مسلمان وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ اچھا ہے، اپنی بیوی کے ساتھ، اہل و عیال، ماں باپ کے ساتھ اچھا ہے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، جتنی زندگی اللہ کی نافرمانی میں گزری ہے، میں بھی توبہ کرتا ہوں، آپ بھی توبہ کریں، اور اللہ سے اللہ کی محبت مانگیں، نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت مانگیں، اپنے ماں باپ کی بخشش کی دعا کریں، اپنے لیے ہدایت کی دعا کریں، پوری امت کی بخشش کی دعا کریں، پوری امت کی ہدایت کی دعا کریں، اور اہل بیت کی محبت مانگیں، دنیا آخر کے بیڑے پار ہو جائیں گے۔ اہل بیت کی محبت مانگے، اللہ جل شانہ مجھے بھی، آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم۔